अस्सलाम वालेकुम गाइस, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करती हूँ आप सब खैर खैरियत से होंगे। अल्लाह का शुक्र है मैं भी ठीक हूँ, अल्हम्दुलिल्लाह खैरियत से हूँ। और आज रोज़ की तरह मैं आज फिर आपके लिए एक बेहतरीन टॉपिक पे आपके लिए एक बेहतरीन वीडियो लेकर आई हूँ। गाइस, मैं आपको जो गाइड करती हूँ ना, वो मेरे कहने पे, मेरे मशवरे पे एक बार ज़रूर यूज़ किया करें। मैं आपके लिए वही चीज़ लेके आती हूँ जो मेरी बहनों को लिए बेस्ट है। मैं कोई मतलब के दिखावा नहीं कर रही, मैं अपना यूट्यूब चैनल चलाने के लिए नहीं कर रही। अल्लाह का शुक्र है, किसी चीज़ की कमी नहीं है, अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। बस ये मेरा पैशन है, मेरा शौक़ है, और सबसे ज़रूरी जो बात है, मेरा तजर्बा है। मुझे बहुत ही सीवियर किस्म की एक्नी रही है। मतलब मैंने ना एक जर्नी गुज़ारी है, जिसमें मुझे पिंपल्स भी थे, फिर मुझे फ्रैकल्स भी हुए थे, फिर मुझे पिगमेंटेशन, मुलाज़मा जो भी आप कह लें, प्रेगनेंसी के बाद मुझे वो भी हुए थे। मेरी फ़र्स्ट प्रेगनेंसी थी, तो उसके जैसे ही मुझे हमल ठहरा तो उसके 1.5-2 माह बाद मुझे ये चीज़ फ़ील होना स्टार्ट हुई, पिगमेंटेशन की प्रॉब्लम स्टार्ट हुई। तो अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह मैंने वो सब कुछ क्योर किया। कैसे किया, यही एक्सपीरियंस मैं अपना आपसे शेयर करना चाहती हूँ, क्योंकि मैं देखती थी यूट्यूब पर मेरी बहनें बहुत ज़्यादा मतलब कि ना इस चीज़ को लेकर परेशान है कि ज़्यादा बहनें मेरी पिगमेंटेशन को लेकर परेशान हैं, और यंग टीन एज गर्ल्स पिंपल्स को लेके बहुत परेशान हैं। वो चाहती हैं बस हमारा चेहरा भी, ज़ाहिर सी बात है, इंसान का चेहरा ही सब कुछ है। चेहरा अच्छा होगा, प्यारा दिखेगा, क्लीन क्लियर स्किन होगी, तो आप 4 बंदों में बैठे हुए खूबसूरत तरीन लगेंगे। तो ठीक है, फिर इंशाल्लाह आपकी बहन ने आपका चेहरा करना है क्लीन क्लियर। तो उसके लिए आज जो मैं आपके लिए लेकर आई हूँ ना क्रीम, इंशाल्लाह इंशाल्लाह आप मेरे बताए हुए तरीके से, लेकिन शर्त ये आप लोग तरीका सही इस्तेमाल नहीं करते। आप अगर किसी भी चीज़ को एक तरीके से, एक प्रॉपर तरीके से आप यूज़ करें ना, बिलीव करें, रिज़ल्ट्स डबल हो जाते हैं, बजाय इसके कि आप अपनी मर्ज़ी से जैसे तैसे उसको थोप लें। तो ये मैं आपको कैसे बताऊँगी, किस तरह लगाते हैं, ये मैं आपको बाद में बताऊँगी। पहले चलते हैं, आपको प्रोडक्ट दिखाऊँ मैं। ये है जी वो मैजिक क्रीम। गाइस, ये ऑक्सीजनाइज़र, ये बड़ी फ़ेमस क्रीम है। अगर इसके बारे में आप लोगों ने रिव्यू लेना है, इसके बारे में जानना है, तो ज़रूर बताना। ये आजकल मैं यूज़ कर रही हूँ। ये मैं 3-4 तरह की क्रीम्स यूज़ करती हूँ। कुछ वाइटनिंग के लिए करती हूँ, कुछ पिंपल्स के लिए, कुछ उसके अलावा मैं पिगमेंटेशन के लिए, तो मिक्स करती हूँ मैं। हफ़्ते में कौन-सी लगाती हूँ, कैसे लगाती हूँ, ये सब जानना है तो आप मुझसे ज़रूर मतलब आप मुझे कमेंट ज़रूर करना। गाइस, मैं ना सीरम पसंद नहीं करती। मैंने अभी तक यूज़ नहीं किए। मैं तो सिर्फ़ ये क्रीम्स पर ही अपनी स्किन को ना टिकाए रखती हूँ। तो चलिए मैं आपको बताती हूँ, ये है जी वो मैजिक क्रीम डर्मोटिन। आप सभी इससे तकरीबन वाकिफ़ होंगी, यूट्यूब की हद तक ख़रीदा तो किसी ने ही होगा इसको। गाइज़, यकीन करें आप, पिंपल्स के लिए एक मैजिक है। मैं कहती हूँ ये कोई जादू है। मेरी स्किन पर अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह जो भी एक्नी बनती है, पिंपल बनता है, निशान उसका नहीं रहता इसके लगाने के बाद। वो पिंपल वहीं पे 2 से 3 दिन में ख़त्म होता है, और ख़त्म होने के बाद वहीं पे वो पिंपल ना ख़त्म हो के बिल्कुल ऐसे जैसे यहाँ पे कभी कुछ हुआ ही नहीं था। गाइज़, यकीन करें, पिंपल्स का निशान नहीं रहता। इसका जो सबसे अच्छा मुझे बेनिफिट मिलता है ना, ये निशान नहीं छोड़ता पिंपल। वरना आपको तो पता है, जब भी आपकी स्किन पे एक्नी होती है तो लाज़मी आपकी स्किन पे ना एक्नी तो चली जाती है, लेकिन मार्क्स छोड़ जाती है, और इतने बुरे वाले मार्क्स छोड़ती है कि वो नहीं जाने को देते। फिर हमें वो पीलिंग क्रीम्स यूज़ करनी पड़ती हैं, वो हमारी स्किन को पील करती हैं, ऊपर से सारी स्किन को डैमेज कर देती हैं। तो ये डर्मोटिन वाहद मेरी नज़र में एक ऐसी क्रीम है जो स्किन को पील नहीं करती, जो स्किन को हार्श नहीं करती, जो स्किन पे कोई किसी बैड इफ़ेक्ट नहीं यानी कि छोड़ती। और उसके साथ इसके फ़ायदे माशाल्लाह माशाल्लाह, ये वाइट तो करती है, मैं ये नहीं कहती बहुत ज़्यादा गोरा चिट्टा आपको कर देगी। एक हद तक ये आपको वाइट करती है, अच्छी स्किन हो जाती है। इसके लगाने से ना स्किन पे शाइन बहुत आती है, यानी कि बंदा आपको ये ज़रूर 1-2 लेडीज़ आपको टोकेंगी कि आपकी स्किन पे चमक बड़ी रहती है, आपकी स्किन चमक बढ़ी रही है, आपकी स्किन ग्लो बड़ा कर रही है। तो यही तो आप सुनना चाहती हैं मेरी प्यारी बहनों। तो ये लगाओ और बस ये सुनो फिर इंशाल्लाह। डर्मोटिन वाइटनिंग क्रीम, इसकी प्राइस पहले तो कम थी। गाइज़, ये मैं बहुत सालों से यूज़ कर रही हूँ। मैंने भी यूट्यूब से ही देख कर ना मैंने ये ली थी, परचेज़ की थी। यकीन करें गाइज़, फिर उसके बाद तो आज तक ये मेरे पास ज़रूर होती है। मेरे रूम में चाहे कुछ हो ना हो, इसका होना मस्ट है, मस्ट। ये मेरे पास ज़रूर होती है। गाइज़, इस क्रीम की प्राइस पहले तो 600 थी जब से मैंने ख़रीदना स्टार्ट की थी, बट
اب یہ اس ٹائم یہ بھی 1100 کی ملتی ہے، بٹ ایک کریم لے لینا آپ یقین کریں یہ آرام سے 11 سے 12 مہینے یعنی کہ ایک سال یہ نکال جاتی ہے، کیونکہ میں تو صرف اسے پمپل پہ یوز کرتی ہوں، جہاں مجھے دانہ نکلا 2-3 دن وہیں پہ صبح و شام ایک ایک ٹپ لگا لیتی ہوں، اور اس کے بعد ماشاءاللہ میرا وہ دانہ غائب ہو جاتا ہے اور اپنا نشان بالکل نہیں چھوڑتا۔ میں سارے فیس پہ یوز نہیں کرتی، تو اس لیے میری تو ایک سال گزر جاتا ہے اس کے ساتھ۔ لیکن آپ کو کوئی بہت ہی زیادہ ایکنی ہے، بہت ہی زیادہ پمپلز ہیں، تو آپ کو یہ کریم 2 منتھ چلے گی۔ یہ زیادہ نہیں یوز کرنی ہوتی، بس بالکل ایک مٹر کے دانے کے برابر لیتے ہیں اور اسے پورے فیس پہ ڈپ ڈپ کر کے نا پھیلا لیتے ہیں۔ اس کی کنسسٹینسی یہ کچھ لائٹ سے سی گرین کلر کی ہوتی ہے، لائٹ سے گرین۔ یہ گائز میں اتنی یوز کرتی ہوں نا، یہ ختم ہوئی ہے، یہ دیکھیں گائز اس طرح سے نکلی ہے، یہ اس طرح سے کچھ ہے، یہ دیکھیں یہ اس کی شیڈ ہے، یہ اس کا کلر ہے۔ تو یہ اس طرح سے اپلائی ڈپ ڈپ کر کے نا بس ایسے لگا لیتے ہیں اس کو، دکھتی بھی نہیں ہے دیکھیں بالکل۔ اور لیکن گائز یہ نا ایکنی کے لیے بہت بیسٹ ہے، ایکنی کے لیے بہت ہی زیادہ بیسٹ ہے، آپ اسے ضرور یوز کرنا۔ جس بہن کو نا ایکنی ہے نا وہ تو ضرور یوز کرے، بے فکر ہو کے یوز کرے، انشاءاللہ وہ تو سرپرائز ہو جائے گی، اس کی ایکنی چلی جائے گی، ایکنی مارکس چلے جائیں گے۔ لیکن یہ ہے کہ آپ نے سٹل رہنا، یہ نہ ہو کہ 2 دن یوز کری نہیں مجھے تو رزلٹ کچھ بھی دیکھو، اب آپ کی اسکن اتنی خراب ہو چکی ہوئی ہے، پمپل ہو چکے ہوئے ہیں، ایک دم سے تو میجک نہیں نا ہوگا، آپ کو ویٹ کرنا پڑتا ہے، آپ کو صبر سے کام لینا پڑتا ہے، تحمل سے کام لینا پڑتا ہے، تب جا کے آپ کی ایکنی ختم ہوتی ہے، ریموو ہوتی ہے۔ لیکن انشاءاللہ جب ریموو ہوگی تو ایسی ہوگی کوئی کہہ ہی نہیں سکتا کہ آپ کے فیس پہ کبھی ایکنی بھی تھی، دانے بھی تھے، اور آپ بھی انشاءاللہ شائن کریں گے، گلو کریں گے میری طرح، انشاءاللہ خوش رہیں، آباد رہیں۔ اور میری ویڈیو پسند آئے تو پلیز پلیز میری پیاری بہنوں ایک اچھا سا کومنٹ اور لائک اور سبسکرائب ضرور کرنا، آپ کا بہت بہت احسان ہوگا مجھ غریب پر۔ اللہ پاک آپ کو خوش رکھے، آباد رکھے۔ پلیز میری اس ویڈیو کو ضرور لائک شیئر اینڈ ایک اچھا سا پیارا سا کومنٹ، آپ کا کومنٹ مجھے حوصلہ دے گا، حوصلہ افزائی کرے گا میری، انشاءاللہ میں آپ کے ساتھ ایسے ہی جڑی رہوں گی۔ میری پیاری بہنوں، میں آپ کی طرح ایک سادہ گھریلو خاتون ہوں، بٹ میں آپ سے بہت پیار کرتی ہوں، امید ہے کہ آپ بھی مجھے اپنا پیار دکھائیں گی، جیسے آپ دوسری یوٹیوبرز کو سپورٹ کرتی ہیں مجھے بھی کریں گی انشاءاللہ میری پیاری بہنیں، ضرور کریں گی بہنیں، کیونکہ آپ کا کیا جاتا ہے، صرف آپ نے تو موبائل جب بھی یوز کرنا ہے آپ نے صرف ایک سبسکرائب کرنا ہے۔ بہت شکریہ، اور میری ویڈیو اچھی لگی ہے تو اسے آگے ضرور شیئر کرنا، اور نیکسٹ آپ کو کس ٹاپک پہ چاہیے وہ ضرور مجھے بتانا انشاءاللہ۔ یقین کریں سسٹرز، میرے پاس اسکن کے بہت سارے مسائل کا الحمدللہ کیور 100% میرے پاس پروڈکٹس ہیں جن سے آپ کی اسکن ایک تو کلین ہو جائے گی، کلیئر ہو جائے گی، گلوئنگ ہو جائے گی، کسی بھی مسئلے کا حل ہونا آپ نے مجھے ضرور بتانا انشاءاللہ۔ اس چینل پہ آپ کا وہ مسئلہ حل ہوگا انشاءاللہ، میں دعوے سے کہتی ہوں، آپ نے بس میرے وے پہ چلنا ہے انشاءاللہ، اور آپ کا وہ مسئلہ سولو ہوگا۔ اپنی بہن کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔